दोस्तों, अल्लाह ने हमको इस दुनिया में भेजा है इम्तिहान देने के लिए। अगर हम इम्तिहान में पास हो गए हैं तो हमारे लिए बहुत बड़ा इनाम है। ऐसा ही इम्तिहान फिलिस्तीन की लोग पिछले 70 सालों से दे रहा है और अभी फिलिस्तीन को वह इनाम इंशाअल्लाह मिलने वाला है। वो कहते हैं ना, किसी को इतना जलील करो बाद में जो आप बर्दाश्त कर सको। इजराइल ने फिलिस्तीन के लोगों को इतना जलील किया, अभी इजराइल का तबाही शुरू हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो क्या है शुरू करता हूँ। दोस्तों, अगर आप लोग ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो को शेयर करना और आपका प्यारा सा हाथ से एक लाइक जरूर कर देना। चलिए दोस्तों, लेट्स प्ले द वीडियो। आज की ये वीडियो मैं किसी शायर की 4 खूबसूरत लाइनों से करना चाहता हूँ। शायर कहता है कि जुल्म उतना ही करो जितना हो सहना मुमकिन, हाथ जो हमने उठाया तो फिर शिकायत होगी। हाथ तोड़ देंगे तुम्हारे ये बता दे तुमको, दूसरी बार तुम्हें फिर इसकी जरूरत न होगी। प्यारे दोस्तों, इजराइलियों का जो इस जंग के अंदर जानी और माली नुकसान हो रहा है, जो इजराइल में हो रहा है, उसे वहां का मीडिया भी छुपा रहा है और सारी दुनिया का मीडिया छुपा रहा है। जो सही खबरें हैं, और आपको बता दूं कि इजराइल खुद अपना जानी माली नुकसान खुद छुपा रहा है और जो सही खबरें हैं वो हम तक नहीं पहुंच रही है। वैसे भी एक तरफा खबरों का जमाना है, सरकारी मीडिया का दौरा है, लेकिन सोशल मीडिया के कुछ वेरीफाइड और भरोसेमंद प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जो सही खबरें दुनिया तक पहुंचा रहे हैं। जैसे कि एक खबर मैं आपको बता दूं कि इजराइल में इजरायली जख्मियों की तादाद रोजाना 60 से ज्यादा तजावुज कर चुकी है। जो हलाक हो रहे हैं, मर रहे हैं, वो अलग है। 7 अक्टूबर से लेकर अब तक इजरायली जख्मियों की तादाद 5000 रिकॉर्ड की गई है। उनमें से 2000 तो ऐसे हैं जो अपाहिज हो चुके हैं, अपंग हो चुके हैं, माजूर हो चुके हैं। और जख्मी होने वाले इजरायली फौजियों में 58% 58% तो ऐसे हैं जिनके हाथ पैर ही टूट गए हैं, यानी जिंदगी भर के लिए वो माजूर हो गए हैं, मजबूर हो गए हैं। और 12% ऐसे हैं जिनको अंदरूनी चोटें आई हुई है और वो खतरनाक तरीके से जख्मी है। इजरायली फौज की कम से कम 100 फौजी ऐसे हैं जो अंधे हो चुके हैं। इसीलिए तो मैंने कहा ना कि जुल्म उतना ही करो जितना हो सहना मुमकिन, हाथ जो हमने उठाया तो फिर शिकायत होगी। दूसरी खबर यह है कि जब अभी कुछ दिन पहले या कल या परसों में ही जंगबंदी की करारदाद यूनाइटेड नेशन में पेश की गई तो अमेरिका ने फिर उसे वीटो कर दिया, यानी उसको कैंसिल कर दिया। उसके बाद यमनी हौसियों ने ऐलान किया कि हम इजरायली बंदरगाहों में दाखिल होने वाले किसी भी जहाज को निशाना बनाएंगे, चाहे फिर वो किसी भी मुल्क का हो। चूंकि अमेरिका ने पहले ही ऐलान कर दिया था कि हम यमनी हौसियों पर हमला नहीं करेंगे, क्योंकि अगर अमेरिका हौसियों पर हमला करता है तो यमनी हौसी सऊदी अरब पर हमला कर देंगे, जिसकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी, यानी सऊदी अरब की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी अमेरिका ने ली हुई है और वो उसके बदले में करोड़ों अरबों डॉलर सऊदी अरब से वसूल करता है। सऊदी अरब की हालत इजराइल के सामने तो ऐसी हो गई है कि जालिम था वो और जुल्म की आदत भी बहुत थी, मजबूर थे हम, उससे मोहब्बत भी बहुत थी। और हौसियों की इसी धमकी की वजह से सऊदी अरब आजकल अलर्ट पर है और तैयारी में लग गया है कि अगर हौसी सऊदी पर हमला करते हैं तो उससे कैसे निपटा जाए, उसका वो प्लान कर रहे हैं। आप इस न्यूज को देख सकते हैं। दूसरी जानिब इजराइल भी फलस्तीनियों का काफी जानी माली नुकसान कर चुका है और कर रहा है, उसका तो कोई हिसाब नहीं। इजरायली फौज ने कल गजा में 650 साल पुरानी एक मस्जिद को शहीद कर दिया। इसी वजह से पहले दिन से अब तक पूरी दुनिया में हुकूमतें नहीं बल्कि वहां की अवाम और जनता इजराइल के खिलाफ खुलकर एहतजाज कर रहे हैं।
اب تک کر رہے ہیں، کل تک کر رہے ہیں، آج بھی کہیں نہ کہیں ہو رہا ہوگا۔ کل ہی جاپان میں ہزاروں لوگوں نے پروٹیسٹ کیا اور اسٹاپ جینوسائیڈ کے نعرے لگائے اور فری فلسطین کے بینر ان کے ہاتھ میں تھے۔ کل لندن میں بھی وہاں کی جنتا نے ایک بڑی ریلی نکال کر اپنے غم و غصے کا اظہار کیا اور فلسطین کے سپورٹ میں نعرے بازی کی۔ لیکن اسرائیل بے شرم بن چکا ہے، وہ ننگا ہو گیا ہے اور ننگے سے شیطان بھی ڈرتا ہے۔ اسے اب کسی کا ڈر اور کسی کا خوف نہیں رہا، وہ کسی کی سن بھی نہیں رہا ہے، کسی کی مان بھی نہیں رہا ہے۔ اس کے سر پر خون سوار ہو گیا ہے، وہ اس وقت کا فرعون بن چکا ہے اور دوسرا فرعون امریکہ بنا ہوا ہے اور جو اسرائیل کی کھلی مدد کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے ملک ہیں جو کھل کر یا چھپ کر اسرائیل کی حمایتی بنے ہوئے ہیں۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایک فرعون پر نہیں مشتمل انا پرستی میں نے ہر شخص کے تیور میں خدا دیکھا ہے۔ لیکن کمال ہے، تعجب کی بات ہے کہ ان حالات میں بھی فلسطینیوں کا بچہ اپنی ایمانی حرارت سے سرشار ہے۔ اس بچی کو ہی آپ دیکھیے، یہ کہہ رہی کہ ہم فلسطین ہیں، ہم زندہ رہیں گے تو عزت کے ساتھ اور مریں گے بھی تو عزت کے ساتھ۔ گویا وہ یوں کہہ رہی ہے کہ جو ہو فرعون ان کو میں خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے، جو ہو دجال ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے، مجھے زنجیریں پہنا دو یا مجھے سولی پر لٹکا دو، مگر میں رہزنوں کو رہنما کہہ دوں یہ مشکل ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مظلوموں کی حفاظت فرمائے اور ان کی مدد فرمائے۔ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے، معلوماتی لگا ہے تو آگے شیئر ضرور کریں۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن، شانتی، ترقی، انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب بھی فلسطین کا کوئی ویڈیو دیکھتا ہو خود کو رکنا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ دوستو وہاں پہ ہمارا ماں، ہمارا بہن، ہمارا بچیوں کا عزت لٹا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے۔ فلسطین کے لوگوں کے ساتھ ہمارا کوئی خون کا رشتہ نہیں ہے، لیکن ایمان کا رشتہ۔ آج ہم 200 کروڑ مسلمان دنیا میں ہم کیا کر رہے ہیں فلسطین کے؟ ہمارا جتنا طاقتور ملک ہے کیا کر رہا ہے؟ بیٹھے بیٹھے تماشا دیکھ رہے ہیں، دنیا کی موج مستی میں ڈوبا ہوا ہے۔ فلسطین کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھنے کا ٹائم نہیں۔ ایسا دنیا کے پیچھے بھاگ رہا ہوں ہم تو اس لیے نہیں آیا ہے دنیا میں، اللہ نے ہم کو اس لیے نہیں بھیجا۔ خیال اگر قیامت کی دن فلسطین کی ماں بہن اللہ کے سامنے، فلسطین کی بچیاں اللہ کے سامنے یہ شکایت کریں گے کہ اللہ 200 کروڑ مسلمان دنیا میں تھا، لیکن ہم فلسطین کو مدد کرنے کے لیے ایک مسلمان آگے نہیں آئے، ہم کیا جواب دیں گے؟ دوستو ہم تو اتنا طاقتور نہیں ہیں، ہم بس فلسطین کے لیے اللہ کے پاس دعا کر سکتا ہوں کہ ہے اللہ جتنا جلد ہو سکے فلسطین کو تو آزاد کروا دے، مسجد الاقصی کو تو آزاد کروا دے، بس یہی دعا کر سکتا ہوں دوستو، اور یہ ہر مسلمان کا ذمہ داری ہے۔ آج وہ لوگ کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، کل ہمارا اوپر ظلم نہیں ہوگا ایسا کوئی گارنٹی ہے؟ دوستو اس ویڈیو کو لے کر آپ کا کیا رائے ہے آپ خود جانتے، بولنے کا ضرورت نہیں ہے۔ چلیے دوستو ملتا ہوں کسی اور ایک ویڈیو کو لے کر، تب تک کے لیے اللہ۔